इन अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मोहतरम सामईन, हिरात की एक सखी औरत की सखावत का वाक़या पेश खिदमत है। गालिबन अफ़गानिस्तान में दो शहर हैं, बल्ख और हिरात। उस दौर की पता नहीं क्या सिचुएशन होगी। अमीर बल्ख लिखा है, यानी बल्ख का अमीर उस वक्त के दौर में जो समझो बड़ा था या बादशाह था या अमीर था, जो भी था, उसने अपनी रियाया पर टैक्स लगा दी, खिराज लगा दिया। तो टैक्स इतना भारी लगाया कि उसकी आवाम वो अदा नहीं कर सकती थी। अवाम ने पहले अदा करने की कोशिश की, लेकिन जब टैक्स भारी हो गया तो अवाम अदा नहीं कर सकती थी। अवाम बहुत परेशान हो गई और उस अमीर ने, उस बादशाह ने फरमाया कि अगर टैक्स नहीं दोगे तो आपको जेल कर दी जाएगी, आपको सज़ा दी जाएगी। बल्ख के लोग बहुत परेशान हुए कि अब क्या करें, टैक्स इतना है कि हम अदा नहीं कर सकते, हमारी जो है हिम्मत से वो ज़्यादा है, क्या करें। परेशान होकर बैठ गए। सोचने के बाद एक बात समझ में आई कि हिरात में एक अमीर खातून है और बड़ी सखी है, वो किसी मांगने वाले को खाली नहीं भेजती। उसके पास चलते हैं और उसको दरख्वास्त करते हैं कि वो हमारा ये टैक्स वाला कर्जा हमारा उतार दे, हमारी मदद कर दे, ताकि हमें आसानी हो जाए, परेशानी से जान छूट जाए, सज़ा से जान छूट जाए। कुछ लोग चले गए, वहां जाकर उससे दरख्वास्त की, हमारे ऊपर कर्जा है, आप मेहरबानी करके हमारा कर्जा अदा करें। उस खातून ने बाहर एक शाल भेजा, एक कंबल भेजा, एक चादर भेजी जो औरतें ऊपर लेती हैं। वो बड़ी कीमती थी, सोने की तारों से उस पर काम हुआ था, या उस पर कोई शायद हीरे लगे हुए थे, बहरहाल बड़ी कीमती थी। उसने कहा, मेरी ये शाल बेचकर अपना कर्जा उतार लो। शाल लेकर आ गए। तो जिसके पास जाएं कि ये शाल तुम खरीद लो, तो कोई भी बड़े से बड़ा आदमी उसको खरीदने के लिए तैयार नहीं होता था। वो माजरत करता कि हम इसकी कीमत अदा नहीं कर सकते, इतना कीमती है कि हम इसकी कीमत अदा नहीं कर सकते। बड़े परेशान हुए। फिर सोचा कि अब क्या करना चाहिए। तो उन्होंने सोचा कि अब ऐसा करते हैं कि ये शाल खुद बादशाह के पास ले जाते हैं कि इसको तू खरीद ले। वो बादशाह तो खरीद सकता है, वो अपने कर्जे में शायद रख ले। तो वो शाल लेकर बादशाह के पास जब गए तो बादशाह ने शाल देखी और हैरान हो गया और पूछा कि ये शाल तुम कहां से लेकर आए हो, ये तो बड़ी आला है। तो उन्होंने बताया कि आपके कर्जे की वजह से हम बड़े परेशान थे। आपने फरमाया कि अगर आपने कर्जा अदा नहीं किया तो हम सजा देंगे, सजा के डर से बड़े परेशान थे। हम उस औरत के पास गए कि वो सखी है और उससे दरख्वास्त की कि हमारा जो है ये कर्जा है, आप ये कर्जा उतारने की कोई हमारी मदद करें। तो हिरात में एक खातून ने हमें ये हदिया की है, ये हमारे कर्जे की अदायगी का बंदोबस्त किया है, उसने शाल दी है कि ये बेच कर कर्जा अदा करो। बादशाह बड़ा हैरान हुआ कि देखें, मैं मर्द हूं, मैं बादशाह हूं और मैं इतना सख्त दिल हूं कि मैंने अपनी अवाम पर इतना बोझ डाल दिया कि मैंने अवाम को परेशान किया। और वो एक खातून है, वो औरत है, वो इतना सखी है, इतना रहम दिल है कि उसने बादशाहों के कर्जे उतारने का सोचा, बंदोबस्त किया। तो मैं
میں تو گیا گزرا ہوں، میں تو اس عورت سے بھی گیا گزرا ہوں۔ ایسے بات دل میں آئی اور اس نے جناب اعلیٰ شال واپس کر دی۔ کہا کہ بھئی میں نے آپ کو معاف کیا، آپ کا قرضہ میں نے معاف کر دیا۔ جب ایک خاتون اتنا سخی ہے، اتنا رحم دل ہے، تو میں کیوں نہیں سخی بن سکتا، میں کیوں نہیں رحم دل بن سکتا؟ تو میں نے معاف کیا، بھائی یہ شال لے جاؤ۔ تو وہ شال لے کر پھر واپس اس خاتون کے پاس آ گئے کہ بھئی بادشاہ راضی ہو گیا، بادشاہ نے قرضہ معاف کر دیا، تو ہم نے سوچا کہ یہ آپ کی شال آپ کو واپس کر دیں، تو ہم شال واپس کرنے کے لیے آئے ہیں۔ تو اس خاتون نے کہا کہ بھائی بات یہ ہے کہ میں اپنے دل میں عہد کر چکی ہوں، میں اللہ کے نام پر اس کو وقف کر چکی ہوں، میں اس کو گھر سے نکال چکی ہوں، اب میں اس کو گھر میں داخل نہیں ہونے دوں گی۔ تو انہوں نے کہا بھائی نہیں، بس ہمارا کام تو ہو گیا، آپ واپس لے لیں، آپ کی مہربانی، جزاک اللہ۔ تو اس عورت نے پھر کہا کہ بھائی اس شال پر لوگوں کی نظریں پڑ گئی ہیں، مردوں کے ہاتھ لگے ہیں، مردوں کے ہاتھوں میں آئی ہیں، مردوں کی نظروں میں آئی ہیں، میں نہیں چاہتی کہ میں اس کو اپنے سر لوں، میں اس کو پہنوں، میں یہ مناسب نہیں سمجھتی، لہٰذا تم اس کو لے جاؤ۔ تو لوگوں نے کہا بھئی ہمارا قرض تو پورا ہو گیا، اب کیا کریں، اب کیا مشورہ ہے، اب کیا چاہتی ہیں؟ تو خاتون نے کہا چلو ٹھیک ہے، اب اس کو کہیں بیچ دو اور اس کی قیمت کے مساجد بنا لو، مدارس بنا لو، کسی دینی کام میں اس کو لگا دو، کسی خیر کے کام میں اس کو لگا دو، تو اس کو لگا دو، میں یہ واپس نہیں لیتی۔ تو یہ واقعہ تھا ایک خاتون کا کہ کتنا سخی تھی۔ مرد بھی سخی ہوتے ہیں، مرد بھی نیکی کا کام کرتے ہیں، اور خواتین بھی کم نہیں ہیں، وہ بھی بہت سے بڑے کام، اچھے کام کرتی ہیں، اور کرنا بھی چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صدقہ کرنے کی توفیق عطا فرماوے، خیرات کرنے کی توفیق عطا فرماوے، سخاوت کرنے کی توفیق عطا فرماوے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔